अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह तूर का आगाज़ होता है जो कि नज़ूल के एतबार से 52 नंबर पर है। मक्की सूरा है और कुरान के अंदर इसका 52 नंबर है। मक्की सूरा है और नज़ूल के एतबार से इसका 76 नंबर है। आयात इसकी 49 है। और इसके दो ही रकू हैं। ठीक है, दो ही रकू हैं इसके। हम्म। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तूर, यहाँ पर रॉ के नीचे जेर है, इसका मतलब है ये कसमियां हैं, कसम है तूर की। व किताब मस्तूर। मस्तूर सीन तो और रॉ रूट वर्ड है सतर। उर्दू में सतर क्या होता है, सतूर के ऊपर लिखते हैं ना। तो ये भी वो है। व किताब मस्तूर, वो किताब, और किताब मस्तूर लिखी हुई, यानी कि वो किताब जो लिखी हुई किताब है उसकी कसम। और कसम है लिखी हुई किताब की। फिर रक्किम मंशूर, वर्क में रक्किन, रा काफ काफ रूट वर्ड है। रक्किम मंशूर, वर्क है, वर्क में खुले हुए, यानी कि ये जो किताब अल्लाह ताला के पास है, लोहे महफूज जो है वो खुले हुए वर्क हैं। ऐसा नहीं कि किताब बंद जिस तरह हमारी जिल्दों में किताब है, ऐसा नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं वो खुले हुए वर्क में। वल बैतिल मामूर, और बैत मामूर, यानी कि और वो जो घर जो आबाद है। मामूर का मतलब है आइन मीम रा, उमर होता है ना। उमर क्या होता है, जिंदगी, आबाद होना। तो वल बैतिल मामूर, और जो आबाद घर की है। वलबैतिल मामूर, और जो आबाद घर की है। वस्सक़्फ़िल मरफ़ू, वस्सक़्फ़ी सीन काफा रूट वर्ड है। और छत की, अल मरफू रफा, रफा करना, बुलंद करना। रफा रफा यदैन होता है ना, बुलंद करना। और छत की जो ऊंची उठाई गई है। अल मरफू, रफा से है ना, रफा करना, और रफा लगा हुआ, मरफू ऊंचा, ऊंचा करना, उठाया जाना। अल मरफू जो ऊंची उठाई गई है। वल बहरिल मस्जूर, और समंदर की जो भड़काया हुआ है। मस्जूर सीन जीम और रा रूट वर्ड है। समंदर की जो भड़काया हुआ है, भड़का हुआ, भड़काया हुआ है, यानी कि उसकी लहरें बहुत तेजी से अपनी ताकत, पूरी ताकत में भड़क भड़क कर ऊपर मौजें उठा रही होती हैं। इन अज़ाब रब्बी लवाक़ी, पे अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं इन सारों की कसम उठाने के बाद। किस किस की? अल्लाह ताला कोहे तूर की, फिर अपने लोहे महफूज में लिखी हुई किताब की, फिर वो ये भी फरमाया कि ये किताब किससे लिखी हुई है, खुले हुए औराक में, वर्क में है ये। और फिर अल्लाह ताला बैत मामूर जो आबाद घर है, फरिश्तों से हर वक्त आबाद है, उसकी कसम उठाते हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, और अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं जो आसमान, यानी कि वो जो छत उठाई हुई है हम सब के सरों पर, आसमान जो उठाया हुआ है। और फिर वो जो मौजें मारता हुआ, सख्त ठाठे मारता हुआ, भड़काया हुआ समंदर है, उसकी, इन सारों की कसम उठाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत कोई बहुत अहम बात फरमाने लगे हैं। वो क्या है? इन अज़ाब रब्बिक लवाक़ि, बेशक, बेशक इन्ना, बेशक अज़ाब, अज़ाब रब्बिका, आपके रब का, लवाक़ि, यकीनन वाक़ होने वाला है। मा लहू, नहीं, लहू उसके लिए, मिन दाफ़िअ, कोई दूर करने वाला, दफा करने वाला, दूर करने वाला, हटाने वाला। यौम, जिस दिन, तमूर तमूर समाउ मौरा, यौम जिस दिन, तमूर मीम वाव और रा रूट वर्ड है, लर्जेगा, जिस दिन लर्जेगा, समा वो आसमान, मौरन सख्त लरजना। व तसीरुल जिबाल, और चलेंगे, अलजिबाल पहाड़, सैरन बहुत चलना, यानी कि आहिस्ता आहिस्ता नहीं, बहुत तेजी से चलेंगे, बहुत तेजी से। और जिस दिन और चलेंगे पहाड़, बहुत चलना। फवैलुन फवैलुन यौम इदिल लिल मुकद्दिबीन, फवैलुन पस हलाकत है, यौम इदिन उस दिन, लिल मुकद्दिबीन जुठलाने वालों के लिए। अल्लदीना वो लोग, हम वो, फी खौदिन वो बहस में है, खौदिन बहस में है, यलअबून वो खेल रहे हैं। लाम आइन और बा, यलअबून वो खेल तमाशे में मशगूल हैं। यौम जिस दिन, युदाऊना, युदाऊना वो धकेले जाएंगे, दाल आइन आइन रूट वर्ड है। युदाऊना वो धकेले जाएंगे, इला नारी जहन्नमा, जहन्नुम की आग की तरफ। दाअन, दाअन सख्त धकेले जाना, दाल आइन आइन वही वर्ड है ये वाला, धकेला जाना, धक्के देना, यानी कि धकेला जाना। दाअन सख्त धकेले जाना। हादिहि नारो, ये आग है, अल्लती वो जो, कुन तुम थे तुम बिहा इसको, तुकद्दिबून तुम झुटलाते। अफसिहरुन, क्या भला जादू है, हादा ये, अम या अंतुम तुम, ला तुबसिरून नहीं तुम देखते। इस लौहा,
جلو اس میں، صاد لام یا روٹ ورڈ ہے، جلو اس میں، اسلوہا، جلو اس میں، فصبرو، پس صبر کرو، او یا لانا تصبرو نہ تم صبر کرو، سواء برابر ہے، علیکم تم پر، انما بے شک، تجزونا جزا تمہاری، بدلہ تمہارا دیے، تم بدلہ دیے جاتے ہو، ما کنتم تعملون اس کا جو تم عمل کرتے ہو، ان المتقین بے شک متقی لوگ، فی جنات و نعیم جنتوں میں ہوں گے اور نعمتوں میں ہوں گے، فاکہین مزے کرنے والے ہوں گے، بما ساتھ اس کے جو آتاہم عطا کیا ہم نے انہیں، سوری آتاہم عطا کیا انہیں، وربہم رب نے ان کے رب نے، اور وقاہم اور وقاہم اور بچا لیا انہیں، ربہم ان کے رب نے، عذاب الجحیم جہنم کے عذاب سے، کلو کھاؤ، وشربو اور پیو، ہنی ام مزے سے، بیما باوجہ اس کے جو کن تم تھے تم تعملون تم عمل کرتے، متقین، عدیلہ جی اس کا مطلب کیا ہے متقین؟ پرہیزگار، نہیں وہ متقی متقی، ہوتا ہے، یہ متقین ہے، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے۔ جی بارک اللہ فیک، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے، علی سرور تختوں پر، مصفوفتن کتار میں رکھے ہوئے، یعنی کہ صاد فا فا صف میں، کتار میں رکھے ہوئے، تکیہ لگائے ہوں گے تختوں پر، کتار میں رکھے ہوئے، وزوجناہم اور بیاہ دی جائیں گی، ان کے زوج میں دے دی جائیں گی، سبحان اللہ، بحور عین، سات گوری عورتوں کے، حور عین بڑی آنکھوں والی، بڑی آنکھوں والی حوروں سے ان کو بیاہ دیا جائے گا، یعنی کہ وہاں پر بھی ان کا نکاح کیا جائے گا ان سے، والذین اور وہ لوگ، آمنوا جو ایمان لائے، واتبعتهم سوری واتبعتهم واتبعتهم اور پیروی کی ان کی، اور پیروی کی، اتباع کی، ہم ان کی، ذریتہم ان کی اولاد نے، بھی ایمان ساتھ ایمان کے، الحقنا ملا دی گئیں، ملا دیں گے نہ ہم، الحقنا لام حا اور قاف الحاق کرنا، آپ لوگوں نے اگر قائد اعظم کی 14 نکات پڑھے ہوں کسی نے، تو اگر کسی کو یاد ہو کہ صوبوں کا صوبوں کا آپس میں الحاق کر دیا جائے گا، کچھ ایسے ایک نقطہ تھا قائد اعظم صاحب کا 14 نکات میں، تو الحاق کا مطلب تھا ملا دینا، الحقنا ملا دیں گے ہم، بہم ساتھ ان کے، ذریتہم ان کی اولاد کو، وما اور نہیں، التناہم کمی کریں گے نہ ہم ان سے، من عملہم ان کے عمل میں سے، من شیئن کچھ بھی، کلو ہر امرئم شخص، ہر شخص، بیما باوجہ اس کے جو کسبہ اس نے کمائی کی، رہین رہن ہے، گروی ہے، بڑی اہم بات ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے جسم کو رہن رکھ لیا ہے، وَأَمْدَدْنَاهُمْ اور ہم دیے چلے جائیں گے، ہم انہیں، میم دال دال مدد کرنا، وَأَمْدَدْنَاهُمْ اور ہم دیے چلے جائیں گے انہیں، بِفَاكِهَةٍ پھل، وَلَحْمٍ اور گوشت، مما اس میں سے جو، یشتہون شین ہا واو روٹ پر ہے، وہ خواہش کریں گے، یتنازعون، نون زا اور آئین اس کا روٹ ورڈ ہے، یتنازعون وہ ایک دوسرے سے چھینا چھپٹی کریں گے، فیہا اس میں، کأسن جام شراب پر، یعنی کہ شراب پینے کا جو جام ہوگا اس پر، لا لغون نہ کوئی بیہودہ گوئی ہوگی، بیہودہ بات ہوگی، فیہا اس میں، ولا تأثیم اور نہ ہی کوئی گناہ کی بات ہوگی، حمزہ سین اور میم روٹ پڑے، تأثیم کوئی گناہ کی بات ہوگی، وہ یطوف اور گھوم رہے ہوں گے، علیہم ان پر، غلمان نو عمر خادم، غلمان یعنی کہ یہ مؤنث مذکر ہے، وہ حوریں تھیں، یہاں پر غلمان ہیں، نو عمر خادم ہیں، لہم ان کے لیے، کأنہم گویا کہ وہ، لؤلؤن لؤلؤن موتی ہیں، سبحان اللہ، مکھنون جو چھپائے ہوئے موتی ہیں، یعنی کہ جو سچے موتی ہوتے ہیں نا، وہ آپ کو نے دیکھا ہوگا وہ شیلز کے اندر چھپے ہوئے ہوتے ہیں، چھپائے ہوئے موتی ہیں، وہ اقبلا اور متوجہ ہوں گے، بعضهم بعض ان کے، علی بعض بعض پر، یتساءلون وہ ایک دوسرے سے سوال کریں گے، قالوا وہ کہیں گے، انا بے شک ہم، کننا تھے ہم، قبل اس سے پہلے، فی اہلنا اپنے گھر والوں میں، مشفقین شین فا قاف روٹ پڑے، ڈرنے والے، مشفقین ڈرنے والے، فمن اللہ بس احسان کیا اللہ تعالیٰ نے، علینا ہم پر، ووقانا
वक़ाना, और उसने बचा लिया, वाव काफिया, वक़ाना, और उसने बचा लिया ना हमें। अब यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर एक और शोशा भी है। हम्म। वक़ाना, तो यहाँ पर भी ये शोशा या का हो, या का आपको मैंने भी पहले भी बताया था, या नुक्तों के बगैर जो होती है अरबी में जब मिलाया जाता है तो वो या ऐसे बन जाती है, मिड में जब आती है। वक़ाना, और उसने बना बचा लिया हमें, अज़ाब समूम, नहायत गर्म लू के अजाब से, अजाब समूम, लू के अजाब से। इन्ना, बेशक हम, कुन्ना, थी हम, मिन कबलू, इससे कबल, मिन कबलू, इससे कबल, नदऊहु, हम पुकारा करते थे उसे, इन्नहु, बेशक वो हुआ वही, अलबर्रुर रहीम, बहुत एहसान करने वाला, बारारा एहसान करने वाला, और रहीम निहायत रहम करने वाला है।